साहिब सज्जादा आकाई मौलाई सरकार फैजान खुदा कादरी नारे तकबीर। अस्सलामुअलैकुम। आइए तकरीर सुनने से पहले पहले छोटे से बोल हजरत सैयदना अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो सबसे अफजल सहाबियों में से एक सहाबी हैं। तो आए उनकी शान में दो वाक़या सुनते हैं। पहला वाक़या तब पेश आता है जब हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ए अबू बकर जाओ और मेरी अंगूठी पर ला इलाहा इल्लल्लाह लिखवा दो। तो अबू बकर जाते हैं नकाश के पास और नकाश को कहते हैं, ए नकाश इस अंगूठी पर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिखवा दो। नारे तकबीर, नारे रिसालत, सरकार हमदानुल हुदा कादरी, खानकाहे पिन शरीफ, साहिबे सज्जादा, सरकार फैजानुल हुदा कादरी, नारे तकबीर। तो नकाश लिखता है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। उसके बाद जब वो अंगूठी हज़रत अबू बकर हुजूर को पेश करते हैं तो हुजूर फरमाते हैं, अबू बकर मैंने तुम्हें सिर्फ इस पे ला इलाहा इल्लल्लाह लिखवाने को कहा था, तुमने ये क्यों लिखवाया है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अना सिद्दीक़ अकबर। तभी जिब्रील अलैहिस्सलाम आसमान से आते हैं और कहते हैं, या रसूल अल्लाह ये जो सिद्दीक़ अकबर का लफ्ज है ये उन्होंने नहीं लिखवाया, ये खुदा ने कहा। जब खुदा का फरमान हुआ कि अबू बकर ने अपने खुदा के नाम से उनके महबूब का नाम जुदा न किया तो खुदा ने भी ये सोचा कि अब मैं अपने महबूब के नाम से अबू बकर का नाम भी नहीं जुदा करूंगा। ये थे हमारे अबू बकर जिनकी शान जिनको खुदा अपने महबूब से जुदा न करता, वो है अबू बकर। अब दूसरा वाक़या आता है हुज़ूर अबू बकर की वफात के जब वक्त पास आ रहा था तब उन्होंने हज़रत मौला अली को बुलाया और कहा, ए अली मेरे वफात के बाद हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुज़ूर के पास जाना जहाँ पे हुज़ूर दफन है और पूछना कि क्या अबू बकर को वहाँ पे दफन होने की इजाज़त है। जब उनकी वफात हुई तब उनके वसीयत के मुताबिक उनको हुजूर शरीफ के बाहर लाया गया और पूछा गया, या रसूल अल्लाह क्या अबू बकर को दफन होने की इजाजत है। तब अंदर से आवाज आती है, हाँ बिल्कुल। अब एक दोस्त को अपने दोस्त से मिलने की ख्वाहिश हो रही है, अबू बकर को ऐसे दफन करो। ये थी हज़रत अबू बकर।
लेते इधर, नहीं तो नीचे हो बैठते बोलो के सकते हो बैठे नमाज हाइट हो गए। ये थे अबू बकर जिनको हुजूर अपने दोस्त मानते थे। हुजूर के दोस्त कौन? अबू बकर। सबसे अफजल सहाबी कौन? अबू बकर। सबसे पहले खलीफा कौन? अबू बकर। ये थे अबू बकर। अब साथ में नारा लगाया, गाली गाली नगर नगर अबू बकर अबू बकर, गाली गाली नगर नगर अबू बकर अबू बकर, गाली गाली नगर नगर अबू बकर अबू बकर, गली गली नगर नगर अबू बकर अबू बकर, गाली गाली नगर नगर अबू बकर अबू बकर, गाली गाली नगर नगर अबू बकर अबू बकर, गाली गाली नगर नगर अबू बकर अबू बकर, गली गली नगर नगर, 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 फैजान पीर शरीफ। ये थे हमारे अबू बकर। अब शिया कहते हैं कि अबू बकर को हम नहीं मानते, हजरत अली को पहले खलीफा बनना चाहिए। उनको ये सुनाना चाहिए कौन थे अबू बकर। ये थे हमारे अबू बकर जो हुजूर के दोस्त थे, सबसे अफजल सहाबी थे, सबसे पहले खलीफा थे। ये थे अबू बकर। उनकी शान में गुस्ताखी हम नहीं चाहेंगे, उनकी शान में गुस्ताखी हम बिल्कुल नहीं चाहेंगे। हुजूर पाक से हम मोहब्बत करते हैं, वैसे हमें अबू बकर से ही मोहब्बत करनी है। वो हमारे पहले खलीफा थे, उनके वो ना होते तो कुछ ना होता। वो मर्द में सबसे पहले इस्लाम किसने कबूल किया? अबू बकर। ये थे अबू बकर, ये थे अबू बकर हमारे, ये अबू बकर। नारे तकबीर, नारे रिसाला, नारे पीर शरीफ के चमकते गुलाब सैयद हमदानुल हुदा। एक बार मोहब्बत के साथ, मोहब्बत अकीदत के साथ हुजूर सैयद हमदानुल हुदा कादरी की मोहब्बत में आप खड़े होकर नारा लगाएं। ये तेवर सरकार नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हज़रत, खानकाहे बिन शरीफ, फैज़ाने बिन शरीफ, मकामे सरकार अबू बकर सिद्दीक, मकामे सरकार अबू बकर सिद्दीक, गली गली नगर नगर, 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 नारे हैदरी, सीरत रिज़वानुल हुदा, नारे तकबीर। मोहब्बत के साथ बढ़ जाए। आज सरकार हमदानुल हुदा ने शीयत का जनाजा निकाल दिया, इसी का नाम है मसलके आला हजरत। क्या तेवर है, खुदा की कसम ऐसा लग रहा है सरकार रिज़वानुल हुदा बोल रहे हैं। वापस से जमान तो ये एक बार फिर दरूद शरीफ पढ़ते हैं और नाते पाक सुनते हैं। हुजूर पाक की शान में देखने को या मुहम्मद यूं तो क्या देखा नहीं, देखने को या मुहम्मद यूं तो क्या देखा नहीं। हाँ मगर महबूब कोई आपका देखा नहीं। एक से एक बढ़कर हंसी देखे मगर या मुस्तफा, एक से एक बढ़कर हंसी देखे मगर या मुस्तफा, हमसे बढ़कर हुस्न वाला दूसरा देखा नहीं। देखने को या मुहम्मद यूं तो क्या देखा नहीं। हाँ मगर महबूब कोई आपका देखा नहीं। मैं तो
नहीं देखने को या मोहम्मद यूं तो क्या देखा नहीं सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह महबूब कोई आप सा देखा नहीं सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह का पर्दा हटाकर वो निगाहे शौक से नीम का पर्दा हटाकर वो निगाहे शौक से मुस्तफा को सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह खुदा देखने को या मोहम्मद यूं तो क्या देखा नहीं हम अगर महबूब कोई आप सा देखा नहीं सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ صلی علی رسولہ الکریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اذکرونی اذکرکم فاشکروا لی ولا تکفرون صدق اللہ العظیم وبلغنا رسولہ النبی الامین الکریم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. آپ حضرات بہت دیر سے نعت و منقبت دباتے نصیحت سن رہے ہیں اور بہت ہی خوبصورت بیان ابوبکر کے شان میں بھی ہمدان بابوں سے سنے. اب چونکہ وقت زیادہ ہو چکا ہے رسیدی بھی کرتی ہے کھانے کا بھی انتظام ہے اس لیے وقت زیادہ نہ لیا جائے اس لیے مختصر میں مجلس کو سمجھ دی جائے. یہ بزم-ے-عشق ہے یہاں ضبط دل کی جانچ ہوتی ہے. یہ بزم-ے-عشق ہے یہاں ظرف دل کی جانچ ہوتی ہے. یہاں پوشاک سے اندازہ انسان نہیں ہوتا. اور کیا یہ خوب حضور تاج الشریعہ فرماتے ہیں کہ منور میری آنکھوں کو میرے شمس دہا کر منور میری آنکھوں کو میرے شمس دہا کر دے غموں کے دھوپ میں وہ سائے زلف عطا کر دے جہاں باغی عطا کر دے بھری جنت ہبا کر دے جہاں باغی عطا کر دے بھری جنت ہبا کر دے. نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے جہاں میں ان کی چلتی ہے وہ دم میں کیا سے کیا کر دے. جہاں میں ان کی چلتی ہے وہ دم میں کیا سے کیا کر دے. زمین کو آسمان کر دے سوریا کو سرا کر دے.
यावर है वो यावर, मुझे क्या फिक्र हो अख्तर, मेरे यावर है वो यावर, बलाओं को जो मेरी खुद गिरफ्तारी बला। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, कलामे ताजुल शरिया, हुजूर सैयद मुफ्ती फैजानुल हुदा कादरी, खानकाहे बिन शरीफ, नारे हैदरी। हजरात, इश्क और मोहब्बत की बेपनाह ताकत और लुत्फ का अंदाज़ा हमें हो कि ना हो, लेकिन वो नफूसे कुदसिया अच्छी तरह जानते हैं जो इश्क और मोहब्बत की चाशनी का मज़ा चख चुके हैं, जो इश्क और मोहब्बत की दौलत लाजवाल लेकर इस दारे फानी से मुल्क जावेदानी की तरफ सफर कर चुके हैं, जो आयत करीमा युबिकुमुल्लाह की गोए मुश्त खुशगवार सुन चुके हैं, जो आज भी हयात है और सुबह क़यामत तक हयात रहेगा, जिन्हें दुनिया में भी कोई रंज मलाल ना था और ना ही मैदान महशर का कोई खौफ व हिरास होता। ये वह हज़रात है कि जिन्होंने ज़्यादा इश्क मोहब्बत पर गुजरने में ना तो आबला पाई का एहसास किया और ना ही अंगारों से उलझते हुए दामन के सुलगने की फिक्र। तो बड़े ही खुश नसीब है कि हम लोग बुजुर्गान दीन से मोहब्बत करने वाले, अल्लाह वालों से मोहब्बत करने वाले, उनकी मोहब्बत के आगे अपने गर्दनों को खम करने वाले, और जो इन बुजुर्गों से बगावत रखते हैं, अदावत रखते हैं, तो उनके बारे में मेरा रब फरमाता है, मन आदाली वलियन फकत आज़मतहु बिलहक़, जो मेरे किसी वली से दुश्मनी रखता है मैं उससे ऐलाने जंग करता हूं। तो अब जो बारगाहे गरीब नवाज के गुस्ताख आ रहे हैं, वहां के बारे में तरह तरह की बातें ला रहे हैं, तो गोया अब वो लोग अल्लाह से लड़ाई ले लिए। अब जो अल्लाह से लड़ाई ले ले फिर उसका कोई खैर नहीं, कोई बचाने वाला। अल्लाह वालों का क्या कहना, रब फरमाता है, वमा यज़ालु अब्दी तक़र्रबु इलैया बिन्नवाफ़िल हत्ता उहिब्बुहु फ़इज़ा अहबब्तुहु, मेरे बंदे कुछ ऐसे हैं कि नवाफिल के जरिया मुझसे करीब होते हैं, तो जब वो मुझसे करीब होते रहते हैं तो मैं उनसे मोहब्बत करने लगता हूँ, और जब मैं उनसे मोहब्बत करने लगता हूँ तो कुन्तु समअहुल लज़ी, मैं उसका कान हो जाता हूँ जिससे वो सुनता है, बसरुल लज़ी युबसिरु बिही, मैं उसकी आंखें हो जाता हूँ जिससे वो देखता है, यदहुल लज़ी यब्तशु बिहा, मैं उसका हाथ हो जाता हूँ जिससे वो पकड़ता है, रिजलुल लती यमशी बिहा, मैं उसका पैर हो जाता हूँ जिससे वो चलता है। और शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी अपनी किताब अशातुल लम्हात में फरमाते हैं कि बल्कि जगह इस हदीस में और इजाफा किया जाता है, उसका दिल हो जाता हूँ जिससे वो समझता है, उसकी ज़बान हो जाता है जिससे वो पकड़ता है। तब गोया वो मुझे से देखता है, मुझे से सुनता है, मुझे से पकड़ता है, मुझे से चलता है, मुझे से समझता है, मुझे से बोलता है। बाप कुछ देर के लिए सोच सकते हैं कि मेरा रब तो हाथ और पैर से पाक, मेरे रब की कोई शक्ल सूरत नहीं है, कोई छवि कोई तस्वीर नहीं है, फिर यहाँ पे कैसे कहा जा रहा है कि हाथ हो जाता हूँ, पैर हो जाता हूँ, मेरे रब की तो कोई छवि नहीं है। अरे मेरे रब का क्या कहना, जिसकी न कोई इब्तिदा है न इंतहा,
जो जमान और मकान के हदों से मावरा बेपनाह ताकत का मालिक है, जो हर नक्श है जिस्म जिस्मानियत से पाक और मुनज़्ज़ह है, अपनी जात और सिफात में जिसका कोई शरीक व शहीद नहीं। जिंदगी और मौत उसी के कब्ज़े में है, उसे कभी फना व ज़वाल नहीं, उसके सब मोहताज है, वो किसी के मोहताज है। देखो तन्हा वही जात वाक़िउल वजूद है, जो खालिक राज़िक मुनज़्ज़िम शुजाअत है। नारे तकबीर, खड़े हो जाइए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मेरे नबी की है ये शान, मेरे नबी की है ये शान। औलादे सरकार रिज़वानुल हुदा, औलादे सरकार हसनुल हुदा, खान काहे पीर शरीफ, शेरे बिहार, आसनी शेरे बबर, हमारी शेरे बबर, आसनी शेरे बबर, रिज़वानी शेरे बबर। शहजादा है खाराजा का, खानदान है ख्वाजा का, शहजादा है राजा का, शहजादा है राजा का, शहजादा है राजा का। पत्ता पत्ता फूल फूल, सरकार मुफ्ती फैज़ानुल हुदा कादरी। ये सब मोहताज हैं, वो किसी का मोहताज नहीं। यको तन्हा वही ज़ात वाक़िउल वजूद है, जो खालिक और राज़िक मुदब्बिर मुक़्तदिर है, शुजाअत है। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। ऐ महबूब, आप फरमा दीजिए कि वो अल्लाह एक है और बेनियाज है, न उसकी कोई औलाद है, न वो किसी से पैदा हुआ और उसके बराबर कोई नहीं। इमाम फ़खरुद्दीन राज़ी अपने तफसीर की किताबों में जगह लिखते हैं कि जब बंदा अताअत पर हमेशगी करता है तो उस मकाम पर पहुंच जाता है कि नूर इलाही उसकी कान हो जाती है, जिससे वो सुनता है। तो फिर वो दूर और नज़दीक की भी चीज़ें सुनने लगता है। जब बंदा अताअत पर हमेशगी करता है तो नूर इलाही उसकी आँख हो जाती है, जिससे वो देखता है। तब बंदा दूर और नज़दीक भी देखने लगता है। बंदा जब अताअत पर हमेशगी करता है तो नूर इलाही उसके हाथ हो जाती है, जिसे वो पकड़ता है। तो अब वो दूर और नज़दीक पे तसल्लुफ़ करने पर कादिर हो जाता है। जब बंदा अताअत पर हमेशगी करता है तो नूर इलाही उसकी पैर हो जाती है, जिससे वो चलता है। गोया पल भर में जहाँ चाहे चला जाता है। बंदा दूर और नज़दीक की चीज़ों को देखने लगता है। रहता अजमेर शरीफ में है, सुनता चांदीगर वालों की है। रहता बगदाद शरीफ में है, सुनता की चांदीगर वालों की है। रहता पिंड शरीफ में है, सुनता चांदीगर। आराम पिंड शरीफ में कर रहे हैं, सुन आप भी रहे। कहा जाता कि अल्लाह के वली कौन है? पूछे अल्लाह के वली कौन है? तो कुरान कहता है अल्लाह के वली कौन है? तो कुरान कहता है अला इन्ना औलिया अल्लाह है ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। अल्लाह के वली वो है जिनमें न कोई खौफ है न कोई गम है। तो अल्लाह के वली पर जब कोई खौफ कोई गम नहीं, उनके मानने वाले भी बेखौफ, उनके चाहने वाले भी बेखौफ और बेगम। क्योंकि हर इंसान का हश्र उसी के साथ होगा जिससे वो मोहब्बत करता है। हम गौस ख्वाजा से मोहब्बत करते हैं, कल क़यामत में हमारा हश्र गौस ख्वाजा के साथ होगा। हम अपने पीरो मुर्शिद से मोहब्बत करते हैं, कल हमारा हश्र उन्हीं पीरो मुर्शिद के साथ होगा, अल्लाह वालों के साथ होगा। बुज़ुर्गान दीन, नारे तकबीर, नारे रिसालत, खानकाहे बिन शरीफ, औलादे रसूल, शहजादा मुस्तफा, औलादे सरकार रिज़वानुल हुदा। हज़रत मालिक बिन दिनार जो ताबई रसूल, बहुत बड़े अल्लाह वाले,
ایک مرتبہ ایک کشتی سے جا رہے ایک تاجر کا نو پر موتی گم ہو گیا اور اسے شک ہوا، انہوں نے الزام لگا دیا مالک بن دینار کے اوپر کہ آپ نے ہی میری موتی کو چرایا ہے، آپ نے ہی میرے موتی کو لیا ہے۔ مالک بن دینار آسمان کی طرف سر اٹھاتے ہیں اور اپنے رب سے فریاد کرتے ہیں، اس کے بعد ایک آواز لگاتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ مچھلیاں سمندر سے چلی آئی اور اپنے منہ میں موتی رکھتی ہیں۔ حضرت مالک بن دینار مچھلیوں کے منہ سے موتی لیتے ہیں، اس تاجر کو دے دیتے ہیں۔ تاجر جب دیکھتا ہے تو بڑا ہی شرم وہ مالک بن دینار ایک بار ایک ملحد کے پاس، ایک کافر کے پاس، ایک آتش پرست کے پاس، اور انہوں نے اسے دعوت اسلام کہ اے آتش پرست، تم میرے نبی کا کلمہ پڑھو، تم کلمہ پڑھ دو، مسلمان ہو جاؤ، دار اسلام میں آ جاؤ۔ وہ کہتا ہے کہ نہیں کلمہ پڑھو۔ مالک بن دینار فرماتے ہیں کہ چلو ایسا کرو، تم نے کتنے سالوں سے اس آگ کی پرستش کی ہے، اس آگ کی پوجا کی ہے، تم بھی اپنا ہاتھ آگ میں ڈالو، میں بھی اپنا ہاتھ آگ میں ڈالتا ہوں۔ میں نے تو کبھی اس کی پوجا نہیں کی، پرستش نہیں کی، چاہیے تو یہ کہ یہ آگ مجھے جلا دے، اور تم نے اس کی 70 سالوں سے عبادت کی ہے، تمہیں یہ نہ جلا دے۔ وہ آتش پرست کہتا ہاں ٹھیک ہے، وہ آتش پرست اپنا ہاتھ مالک بن دینار کے ہاتھ میں دیتا ہے، اس کے بعد اس ہاتھ کو باندھتے ہیں، باندھنے کے بعد ہاتھ کو آگ میں ڈالتے ہیں، کچھ دیر ہاتھ کو آگ میں رکھے رہے، اس کے بعد جب باہر نکالتے ہیں دیکھتے ہیں مالک بن دینار کا بھی ہاتھ صحیح سلامت ہے، اس آتش پرست کا بھی ہاتھ صحیح سلامت ہے۔ وہ آتش پرست پوچھتا ہے دیکھ لو میرے ہاتھ کو آگ نے نہیں جلایا۔ مالک بن دینار دل میں دل میں اللہ سے فریاد کرتے ہیں، اے اللہ کیا مانگتا میری عبادت اور یہ آتش پرست آگ کی عبادت کیا، یہ حق کرتا کہ یہ کیسے ہو سکتا، یہ کیسے ہو سکتا۔ رب اے مالک، تیرا ہاتھ اس کے ہاتھ سے ٹچ تھا، اس لیے اس کے ہاتھ کو میں نے نہیں جلایا، اگر تم دونوں الگ الگ ہاتھ ڈالو تو پھر اس کا ہاتھ جل جائے گا۔ تو کتنے خوش نصیب ہیں آپ لوگ کہ آپ لوگوں نے بھی اپنا ہاتھ ایک اللہ والے کے ہاتھ میں دے دیا ہے، پیر مرشد کے ہاتھ میں دے دیا ہے، اسد الہدیٰ کے ہاتھ میں دے دیا ہے، قمر الہدیٰ کے ہاتھ میں دے دیا ہے، گویا کہ غریب نواز کے ہاتھ میں دے دیا، گویا کہ غوث پاک کے ہاتھ میں دے دیا۔ اب آپ کے ہاتھ کو بھی، آپ کے جسم کو بھی کوئی آگ جلانے کا، کوئی آگ جلانے کا۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، شہزادہ ہے راجہ کا، شہزادہ ہے راجہ کا، میرے نبی کی ہے یہ شان، سرکار فیضان الہدیٰ قادری۔ ایک ملحد کا یہ عالم ہے، ایک آتش پرست کا یہ عالم ہے، ایک اللہ والے کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ دے دے، ہاتھ نہ جلائے۔ یہاں تو ہم لوگ خوش عقیدہ ہیں، ایمان والے ہیں، مسلمان ہیں، ہم نے تو اپنا ہاتھ غوث پاک کے ہاتھ میں دے دیا، ہم نے تو اپنا ہاتھ غریب نواز کے ہاتھ میں دے دیا، ہم نے تو اپنا ہاتھ اپنے پیر مرشد کے ہاتھ میں دے دیا، تو انشاءاللہ کل قیامت میں اس لیے بڑے خوش نصیب ہے کہ آپ ہم لوگ محبت کرنے والے اللہ والوں سے جب محبت کرتے ہیں پھر ان کی کوئی بجا نہ رہا۔ اللہ والے کیا تبلیغ کرتے ہیں، ایک رہو، نیک رہو، مل جل کے رہو، اپنے اخلاق کو بلند کرو، نمازیں پنجگانہ ادا کرو، رمضان آئے تو روزے رکھو، زکوٰۃ کا وقت آئے تو زکوٰۃ دو، اگر مالدار ہو، اگر مالدار ہے تو حج کرو۔ تو صرف محبت کرتے رہیے گا کہ ان کے پاس ہو جاتا ہے، تو اللہ والوں سے محبت کی اور انہوں نے جو فرمایا، جو تبلیغ اس میں عمل یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون۔
اے ایمان والو اللہ سے ڈرو جیسا کہ ڈرنے کا حق ہے۔ تم جیو بھی تو مومن بن کر، مرو بھی تو مومن کر۔ گویا زندگی اس طرح سے گزری کہ میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے کھلے آگ صلی اللہ کہتے کہتے۔ آپ غور کریں، آپ اپنا موازنہ کریں کہ آپ کا اٹھنا بیٹھنا کیسے لوگوں کے ساتھ۔ آپ اپنے دوستوں کو دیکھیں کہ آپ کے دوست کیسے ہیں، کہ کوئی ایسا گستاخ تو نہیں، کوئی گنہگار تو نہیں، کوئی برا شخص تو نہیں، کوئی بے نمازی تو نہیں۔ آپ کسی سے بھی دوستی کیجیے تو اللہ اور اس کے رسول کی محبت، کسی سے دشمنی کیجیے تو اللہ اور اس کے رسول کی محبت۔ میں نے کہا نا، جو جس سے محبت کرتا ہے اس کا حشر اسی کے ساتھ ہوگا۔ آپ اچھوں سے محبت کرتے ہیں تو آپ کا حشر اچھوں کے ساتھ ہوگا، اور بروں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا کیجیے گا، ان سے محبت کیجیے گا اور انہیں کے ساتھ بھی ہوگا۔ تو آپ دیکھیں کہ ہمارا اٹھنا بیٹھنا کیسے لوگوں کے ساتھ، کیسے لوگوں کے ساتھ۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ تو نیک ہیں لیکن آپ کا دوست برا ہے، جب اللہ کا عذاب اس برے پہ آئے تو اس کے ساتھ میں آپ بھی نہ ملیں۔ حضرت یوشع بن نون علیہ السلام کو اللہ کی وحی بات ہے، اے یوشع تمہاری قوم کے 1 لاکھ لوگوں پر میرا عذاب آیا، 40,000 لوگ نیک لوگ ہیں، 60,000 لوگ گنہگار ہیں، نافرمان ہیں۔ حضرت یوشع بن نون نے فرمایا، اے اللہ تیرا عذاب میرے گنہگار قوم پہ آئے گی، میرے گروہ پہ آئے گی، یہ تو میں سمجھتا ہوں، میرے نیک لوگوں پر کیوں آئے گی، یہ مجھے سمجھ نہیں آتا۔ تو اللہ نے فرمایا، اے یوشع تمہارے یہی نیک لوگ ان گنہگاروں کے ساتھ، ان بروں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا کرتے تھے، چلنا پھرنا کرتے تھے، کھانا پینا کرتے تھے، ان کی اپنے رشتوں کو جوڑتے تھے۔ اس لیے ایسے لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنے سے بچیں، بدعقیدوں سے، وہابیوں سے، قادیانیوں سے ملنا جلنا چھوڑیں، ان کے یہاں رشتہ کرنے سے بچیں، ان کے یہاں لڑکی دیجیے نہ ان کے یہاں سے لڑکی لائیے۔ لوگ آئیں گے، بڑا شکایت لگائیں گے، بیٹھ جائیں گے، آ رہے ہیں قادیانی ایک طرف حکومت کا دعویٰ کر رہا ہے، کہیں حکومت کا دعویٰ کر رہا ہے۔ ایسے لوگوں سے بچنے کی ضرورت ہے۔ ایک بات یاد رکھیں، میرے نبی کی بات کوئی وہ جامع کمالات انبیاء مرسلین ہی نہیں بلکہ فخر رسولہ، خاتم پیغمبرہ بن کر اس سلسلے ذہب کی آخری کڑی بن گئے۔ ما کانا محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ خاتم النبیین۔ محمد تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں، ہاں وہ اللہ کے رسول ہے اور سب سے آخر میں آنے والے نبی۔ آتے رہے انبیاء کما کیا محمد خاتم محمد خاتم، یعنی جو ہوا دفتر بند کے تمام آخر خلق دور فتنوں کا دور، یہ ایمان بچانے کا دور۔ لوگ صبح مسلمان ہوگا، شام میں کافر ہوگا۔ آج کل تو دجال کے ایسے ایسے فتنے آنے شروع ہو گئے ہیں، شاید کہ آپ لوگوں نے نام سنا ہو، AI کا انٹیلیجنس، وہ کسی کی تصویر کو بھی کسی طرح بنا دے گا، آپ کسی کی تصویر کو ہاتھ دھو دے گا، کسی کی طرح بنا دے گا، آپ کو پتہ نہیں کس دجالی فتنے ہیں۔ اس لیے اللہ فرماتا ہے، اے لوگ اللہ سے ڈرو، اپنے مفادات کے ساتھ ہو جاؤ۔ جب آپ کے پاس ایمان کی دولت ہے، اس دولت کی حفاظت ضروری ہے، اور یہ حفاظت تبھی ہوگی جب آپ اللہ والوں سے جڑ جائیے گا، جب آپ بزرگان دین سے جڑ جائیے گا، آپ علماء کرام سے جڑ جائیے گا۔ ورنہ جو ڈاکو لگے ہوئے ہیں تو آپ ایمان کو اسلام میں دعا کرتا ہوں اللہ ان سے قاعدے میں چلنے کی توفیق عطا فرمائے، سب مصطلحات کا پابند بنائے، اور تمام گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب فرماتا ہے کہ میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا، میرا چرچا کرو میں تمہارا چرچا کروں گا۔ آئیے کچھ دیر اللہ کا ذکر لگاتے ہیں، جس طرح سے نماز سے بیٹھتے اس طرح سے بعد ہو کر بیٹھ جائے، درود پاک پڑھ لے، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک
لا الہ الا اللہ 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 محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. آئیے ہم سب مل کے پڑھ لیں ایک مرتبہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کھڑے ہو کے سلام سلام. نہیں اٹھے گا نہیں اٹھے گا یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ رحمتوں کے تاج والے دو جہاں کے راج والے رحمتوں کے تاج والے دو جہاں کے راج والے حشر کے معراج والے عاشقوں کے راج والے یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ شاکر خستہ تمہارا ہے بڑا در پر بیچارہ شاکر خستہ تمہارا ہے بڑا در پر بیچارہ ایک نظر ادھر خدایا آپ ہی کا ہے سہارا یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ جب نبی پیدا ہوئے تھے سب ملک در پر کھڑے تھے جب نبی پیدا ہوئے تھے سب ملک در پر کھڑے تھے رب سلم پڑھ رہے تھے بادب یوں کہہ رہے تھے یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ. بیٹھ
آپ حضرات سے بات کریں. آپ حضرات سے بات کر لیں. ماشاءاللہ خانقاہ بن شریف کا عرس پاک اس بار اپریل کے مہینے میں 10، 11، 12، 2025 ہو رہا ہے.